सरमद के लफ्ज़ी मानी होते हैं एवर लास्टिंग, और सरमद तारिक यानी कि मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी एक भरपूर तरीके से गुजारी है और मैं ज़िंदगी को बहुत अप्रिशिएट करता हूँ। और मैं अपने जाने के बाद भी देखना चाहूँगा कि मेरे जो नाम के मानी हैं वो एक लेगेसी छोड़ के जाएं, और जितने भी लोग मुझे मिले हैं या मेरे बारे में जानते हैं वो भी अपनी ज़िंदगी को उतने ही भरपूर तरीके से गुजारें। मेरा नाम है सरमद तारिक और मैं हूँ पाकिस्तान। The way I see it is I am more of a storyteller, और मेरी जो एक्सपर्टीज़ हैं स्टोरीज़ में वो मेरी अपनी ज़िंदगी की कहानी है। मेरी जो कुछ अचीवमेंट्स हैं जिनकी बेसिस पे मोटिवेशनल स्पीकिंग करता हूँ वो ये हैं कि मैं कंधों से नीचे पैरालाइज्ड हूँ, और इस कंडीशन में मैंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया हुआ है। ड्राइविंग की थी मैंने खैबर टू कराची 33 घंटे। उसके बाद मैंने व्हीलचेयर मैराथन्स में पार्टिसिपेट किया और पहला पाकिस्तानी हूँ जो कि न्यूयॉर्क मैराथन पे पाकिस्तान की नुमाइंदगी करके फिनिशर्स मेडल के साथ वापस आया। 15 years old एस्पायरिंग टू बिकम अ बॉक्सर और पाकिस्तान की नुमाइंदगी करूँ ओलंपिक्स जैसे प्लेटफॉर्म पे। पर मैट्रिक की छुट्टियों में मैं गया हुआ था अपने कज़न्स के पास गुजरांवाला, तो वहाँ पे हम गुजरे थे एक नहर के पास से। मैंने फ़ौरन कमीज़ उतार के सर के बल वहाँ पे छलांग मार दी। जब छलांग मारी तो मेरा सर जो है वो ज़मीन को जाके लगा, और तब मुझे अंदाज़ा हुआ जहाँ मैंने छलांग मारी वहाँ पे तकरीबन 2.5 फुट पानी था। तो मेरी गर्दन 3 जगह से टूट गई और उसकी वजह से इंस्टेंटली मैं नेक डाउन, गर्दन से नीचे बिल्कुल पैरालाइज हो गया। जब मैंने ये रियलाइज़ किया कि जिस्मानी तौर पे मैं हमेशा किसी न किसी का मोहताज रहूँगा, तो मैंने कुछ स्टैंडर्ड्स अपने लिए सेट किए कि मैंने कोटा नहीं अवेल करना, मैंने किसी की फेवर्स नहीं लेनी, क्योंकि मैं अब फिज़िकली डिपेंडेंट हूँ तो अब मुझे फाइनेंशियली अपने आप को इंडिपेंडेंट करना है। बिकॉज जब आप इस हालत में आ जाते हैं तो आपके मेडिकल एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। हम उसको ये फैसला करने पे मजबूर नहीं कर सकते थे। ये अर्ज जो है उसके अंदर से पैदा हुई और हम जो थे हमने उसको फैसिलिटेट किया था। मेरा टारगेट ये था कि मैं अपने आप को एजुकेशन जितनी हासिल कर सकता हूँ वो करूँ, ताकि उसकी बुनियाद पे फिर मैं अपनी नौकरी है या पेशा है वो बना के अपनी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस के गोल की तरफ पहुँचूँ। सबसे बड़ा मसला मैं एडमिशन का था कि कोई नॉर्मल स्कूल इसको एज ए रेगुलर स्टूडेंट एडमिशन नहीं देता था। बड़ी मुश्किल से एक स्कूल ने दाखिला दिया, फिर उसने FA किया, उसके बाद उसने BA किया, फिर उसने MBA किया। काफ़ी स्ट्रगल के बाद एक ऑयल कंपनी में एज एन इंटर्नशिप काम मिला। उसके बाद वही इंटर्नशिप बढ़ते बढ़ते टीम लीडर और फिर आगे चलती गई। इसी दौरान मेरी अपनी वाइफ ज़हरा से मुलाकात हुई और हम दोनों की शादी हुई। ही इज़ वेरी वेरी फुल ऑफ लाइफ। जिस चीज़ में अगर सरमद ने बिलीव कर लिया कि मैंने ये करना है तो वो उसके बारे में, हम होता है ना कोई काम है अच्छा ठीक है, तो बहुत ज़्यादा पैशन के साथ उसे फील करता है और फिर उसकी तरफ मूव करता है। फाइनेंशियल टारगेट्स तो मैंने अपने काफ़ी हद तक अचीव कर लिए थे, तो उसके बाद मैंने सोचा कि मैं अपनी स्पोर्ट्स का जो हमेशा का शौक़ था उसको परसू करूं। तो ड्राइविंग में काफ़ी अरसे से कर रहा था। एक सिंपल हैंड कंट्रोल किट मैंने बाहर से इंपोर्ट की थी, वो एक ऑटोमेटिक गाड़ी में लगा के मैं गाड़ी चला रहा था, तो उसी से रिलेटेड कुछ करने का सोचा। आई वांटेड टू अटेम्प्ट कि मैं पहला क्वाड्रिपलीजिक बनूं जिसने नॉन स्टॉप सबसे लंबा डिस्टेंस कवर किया है। ड्राइव का प्लान ये था कि मैं बाब खैबर से शुरू करूंगा और सी साइड कराची पे जाके उसको एंड करूंगा। तो मैं और मेरे 2 दोस्त फरीद और आमिर जानवी, हम लोग उस गाड़ी का क्रू थे। It was about 33-34 hours ड्राइव जो कि करनी थी, तो हम सोचते थे कि मे बी सरमद ये नहीं कर सकता, बट सरमद की जो टोटल इंड्योरेंस टेस्ट था, ही वॉज कन्विंस्ड कि उसने ये टोटल ड्राइव करनी है, और ही प्रूव्ड कि उससे ज़्यादा डिटर्मिन्ड और एम्बिशियस आदमी में भी हम सारे फ्रेंड्स में तो एटलीस्ट कोई नहीं था। मैं जब सुबह बिस्तरे से उठता हूँ तो मुझे 3 से 4 घंटे लगते हैं तैयार होने में और उठ के बैठ के इस हालत में आने में। कई दफ़ा लोग मुझे पूछते हैं कि क्यों आप इतनी मेहनत करते हैं और क्यों आप इतनी स्ट्रगल में से गुजरते हैं एवरी डे।
میں ایک چیز پہ بڑا پختہ یقین ہے، وہ یہ ہے کہ اگر میں ایک دن بیڈ پہ گزار دوں گا تو اگر کسی کا ٹائم ضائع ہو رہا ہے تو وہ میرا ہو رہا ہے اور کسی کا نہیں ہو رہا. میرے ارد گرد کے لوگوں کی زندگیاں چلتی رہیں گی اور وہ لوگ آگے بڑھتے رہیں گے، اور اس سے میرا ڈپریشن اور زیادہ مزید بڑھے گا نہ کہ کم ہوگا. تو میری زندگی کی رسپانسبلٹی میرے اوپر ہے، اس کو اچھا بنانا برا بنانا وہ سب کچھ میرے ہاتھ میں ہے. تو اس ایفرٹ کے لیے آپ کو روز بسترے سے نکلنا پڑتا ہے اور اپنے آپ کو پش کرنا پڑتا ہے. میں نے انٹرنیٹ پہ سرچ کیا کہ میری حالت میں سب سے مشکل سپورٹس کون سی ہو سکتی ہے، تو اس میں میراتھنس کا ذکر آیا ہے. اور میراتھن جو ہوتی ہے اس میں آپ کو اپنی ویل چیئر کو اپنے بازوؤں سے پش کرنا ہوتا ہے اور 42 کلومیٹر کی ایک ریس ہوتی ہے. سرمد نے میراتھن کا جب سوچا اس وقت تک کبھی سرمد وہ ریسنگ ویل چیئر پہ بھی نہیں بیٹھا ہوا تھا، اور اس نے کہا کہ یہ ایک چیز ہے جو میں کر سکتا ہوں اور مجھے کرنی ہے. بڑی دیر پریکٹس جتنی کوشش کر سکتا تھا، جتنی ہیلتھ الاؤ کرتی تھی. میری خوش قسمتی کہ 2005 میں لاہور میراتھن پہلی ہوئی. میرا ریس مکمل کرنے کا ٹائم جو تھا وہ 3.5 گھنٹے تھا. جب پہلا لیپ ختم ہوا تو 3.5 گھنٹے گزر چکے تھے. کچھ دیر کے لیے خیال آیا کہ نہیں یار ابھی مڑ جاتے ہیں، ابھی ٹائم بھی پورا نہیں ہوا. پھر ایک دم خیال آیا کہ یہ ریس میں اپنے لیے کر رہا تھا اور میں یہ دیکھنا چاہتا تھا آیا میں اس کو مکمل کر پاؤں گا یا نہیں. تو میں نے دوسری لیب کی طرف رخ کیا اور ٹریفک کے اندر رستہ بنانا شروع کیا. میرے اٹینڈنٹ ساتھ آ گئے، انہوں نے فون کر کے کچھ دوستوں کو کال کیا، انہوں نے گاڑیاں ساتھ لگا لیں. کوئی 7.5 گھنٹے میں واپس کرافی اسٹیڈیم پہنچا. مجھے کنسرن تھا کہ کچھ سرمد کو انٹرنلی ٹھیک ہے مگر سرمد بالکل ٹھیک بات چیت کر رہا تھا. بہت سارے لوگوں نے سرمد سے پوچھا کہ جتنا آپ فزیکلی ایگزرٹ کر چکے ہیں تو مے بی دس شوڈ بی دی لاسٹ وینچر جو کہ بھی آپ نے کیے. اور آئی ریممبر ایک بہت چھوٹی سی اسمائل جو کہ مے بی بہت سارے لوگ سمجھ نہ سکتے ہوں، بٹ فرینڈس سمجھتے تھے کہ یہ کچھ اور بھی کرے گا اس کے بعد. انٹرنیشنل فورم میں پاکستان کی نمائندگی اسپورٹس کے ارینا میں کرنا چاہتا تھا. اٹ واز اے چیلنج ٹو ریز فنڈز اور اس طرح کی چیزیں کمپلیٹ کرتے کرتے، بٹ ایونچولی آئی واز ایبل ٹو گو ٹو نیو یارک، اور وہاں پہ آئی واز دا فرسٹ ایور پاکستانی ویل چیئر باؤنڈ ایتھلیٹ ٹو گو اینڈ پارٹیسپیٹ اینڈ کم بیک ود اے فنشرز میڈل. یہ تمام چیزیں ملا کے جب میں لوگوں سے بات کرتا ہوں اور ڈفرینٹ اداروں میں جاتا ہوں تو موٹیویشن آٹومیٹکلی اس کا ایک ایلیمنٹ بن جاتی ہے. اور میرے لیے جو اس میں سب سے بڑا انسینٹو جو مجھے اس کے بعد نظر آنا شروع ہو گیا وہ یہ تھا کہ سم ہاؤ دی ادر جو بھی حرکتیں میں نے صحیح یا غلط وہ کسی طرح کنٹریبیوٹ کر رہا ہے کسی اور کی زندگی میں. ہمیں تو چھوٹا سا بھی مسئلہ ہو ہم اتنی کمپلین کرتے ہیں، مگر سرمد کو میں نے بہت کم دیکھا ہے کہ وہ کمپلین کرتا ہے. وہ اس کی پریکٹیکل چیزوں کی طرف جاتا ہے کہ اچھا جو میں کر سکتا ہوں. خاص طور پہ میرا میجورٹی کام جو آج کل میں کر رہا ہوں وہ یوتھ کے ساتھ ہے. جب آپ یوتھ کے ساتھ ایسا کام کرتے ہیں اور آپ کو اس کا ایک پازیٹیو رسپانس ملتا ہے اور آپ پھر اگر ان بچوں کے ساتھ کوچنگ جاری رکھیں اور آپ کو ایونچوئل ریزلٹس نظر آتے ہیں تو اٹ از ویری فلفلنگ. سرمد کا جو ایٹیٹیوڈ ہے ٹورڈز لائف، اس سے ہم یہ سیکھ سکتے ہیں کہ جب ہمارے پاس بہت ساری لمیٹیشنز ہوں تو ہم نے تب بھی کس طرح گزارا کرنا ہے. ہمارے پاس لمیٹیشنز ہوں تو ہمیں گرجز کے بغیر کیسے زندگی گزارنی ہے. میں ایک چیز گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں، اگر آپ اپنی ویکنیسز کو اپنی اسٹرینتھس میں کنورٹ کرنا سیکھ لیں دین اسکائی از دا لمٹ، اور آپ وہ کچھ اچیو کر سکتے ہیں جو کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ پاسبل ہے. اوور اے پیریڈ آف ٹائم میں بھی یہ سوچتا ہوں کہ اس کا فرینڈ کم اور فالوور زیادہ ہو گیا. وہ چیزیں ایسے کر لیتا ہے کہ وہ واقعی لگتا ہے کہ کوئی چیز جو ہے وہ امپاسبل نہیں ہے اس کے. Keep it up. We are all proud of you.